अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम, मैं आमिल नासिर बख्तियार तलस्मात क़दीमी की तरफ से आज एक बार फिर आप दोस्तों के खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। प्यारे दोस्तों, बहनों और भाइयों, अमलियात में तलस्मात, तावीज़ात, वज़ाइफ से काम लेना कोई आसान काम नहीं, बच्चों का खेल नहीं। इसमें मेहनत करना पड़ता है, इसमें अपना टाइम लगाना पड़ता है, अपना वक्त लगाना पड़ता है। अगर आप एक दो छोटे मोटे काम निकालना चाहो तो ये आसान है, किसी न किसी तरीके से ये काम निकल जाएगा। अगर आप बैठे हों, लोगों का काम करते हों, लोगों का खिदमत करते हों, लोग आपके पास आते हैं, तो ये मुश्किल काम है। इसमें वक्त चाहिए, इसमें टाइम देना पड़ता है। इसमें इसी तरह अमलियात में सातों का भी ख्याल रखना चाहिए, अंसर का भी ख्याल रखना होता है, टाइमिंग का भी ख्याल रखना होता है, जलाल व जमाल का भी ख्याल रखना पड़ता है, इसी तरह परहेज़ का भी ख्याल रखना पड़ता है। तो दोस्तों, जो भी अमल आप लोग करना चाहो, अपने लिए करना चाहो या दूसरे के लिए करना चाहो, तो कोशिश ये ज़रूर कीजिएगा कि हर अमल का ख्याल रखना है अपने। हर अमल का ख्याल उस तरीके से रखना है जिस तरीके से आप काम करते हो। किसका काम किस वक्त करना है, किसका काम किस टाइम करना है, कौन सा काम किस टाइम करना है, इसका आप लोगों ने मुकम्मल ख्याल रखना होगा। जब आप इस काम का ख्याल रखोगे, पूरी तरीके से काम करोगे, मेहनत से काम करोगे, तो बड़े से बड़ा काम आपके लिए बहुत ज़्यादा आसान हो जाएगा। मुश्किल से मुश्किल, सख्त से सख्त काम आपके लिए आसान हो जाएगा, बल्कि इतना आसान हो जाएगा कि आप हैरान हो जाओगे। प्यारे दोस्तों, अगर आप लोगों ने अभी तक तलस्मात कदीमी चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कीजिएगा और साथ में बेल का बटन भी ज़रूर दबाइएगा, ताकि तमाम नए आने वाले मुनफरिद और बेहतरीन वीडियोस की नोटिफिकेशन बर वक्त आप लोगों को मिलती रहे और आप लोग घर में बैठे बिठाए इन तलस्मात व अमलियात से इस्तिफ़ादा हासिल करते रहो। क्योंकि तलस्मात कदीमी चैनल में जितने भी तलस्मात रखे गए हैं, अल्हम्दुलिल्लाह किसी किस्म का इसमें कॉपी नहीं किया जाता। जिस तरह बांग्लादेश में एक डंगर बैठकर हमारे ही तलस्मात की कॉपियां करके अपने चैनल में लगा देता है, लेकिन उसके बाद हमारे ही वीडियोस पर आकर यहाँ अपना गंद फैलाना चाहता है और तरह तरह के यहाँ पे अपने हुलिये दिखाता है। ये बहुत बुरी बात है। अगर आप लोग उसके चैनल पे जाओगे तो आप लोगों को हंसी इतनी आएगी कि आप हैरान हो जाओगे। कभी इस चैनल की कॉपी, कभी उस चैनल की कॉपी। उस चैनल में उसने 80% तलस्मात कदीमी चैनल की कॉपियां ही लगाई। तो दोस्तों, कोशिश कीजिएगा, मेहनत, हर काम में मेहनत ज़रूरी होता है, तो अमलियात में भी आप लोगों ने मेहनत ही करना है। तो दोस्तों, आज का ये तलस्म नाराज महबूब को मनाने का तलस्म है, नाराज महबूब को वापस लाने का तलस्म है, नाराज महबूब को वापस हाजिर करने का तलस्म है। याद रखिएगा कि आम अमलियात की निस्बत तलस्मात बहुत ज़्यादा ताकतवर होते हैं, बहुत ज़्यादा कवी होते हैं। इसमें आवान अलग से डाले जाते हैं, मोकिलीन अलग से डाले जाते हैं, इसमें अस्माउल हुस्ना के अदद अलग से डाले जाते हैं, फिर इसी तरह कुरानी जो आयत होते हैं वो अलग डाले जाते हैं, आवान जो बनाए जाते हैं, जो निकाले जाते हैं, जो मुकिलिन बनाए जाते हैं, जो निकाले जाते हैं, उनके अदद अलग डाले जाते हैं। तो दोस्तों, ये अमल नाराज़ महबूब को मनाने का अमल है, ये तलस्म नाराज़ महबूब को हाजिर करने का तलस्म है। अपने उस महबूब को मिनटों और सेकंडों के अंदर हाजिर कर सकते हो जो नाराज़ होकर चला गया हो। इस अमल को नाजायज़ उमूर के लिए इस्तेमाल मत कीजिएगा, जायज़ कामों के लिए इस्तेमाल कीजिएगा। इस अमल को शोहर अपनी बीवी के लिए लिख सकता है, बीवी अपने शोहर के लिए लिख सकती है, अपने बहन भाइयों के लिए लिख सकते हो जो आपसे नाराज़ हो, अपने वालिदैन के लिए लिख सकते हो जो आपसे नाराज़ हो, अपने रिश्तेदारों के लिए लिख सकते हो जो आपसे नाराज हो, अपने उन रिश्तेदारों के लिए लिख सकते हो जो एक दूसरों से नाराज हो। प्यारे दोस्तों, खासूसन वो दोस्त, वो बहन भाई जिनकी दुश्मनियां चली आ रही हों, जिनके मुखालिफिन बहुत ज़्यादा हों, जिनकी नाराज़गियां बहुत ज़्यादा हो, वो दोस्त इस तलस्म को अभी के अभी लिखे तो इंशाअल्लाह बहुत जल्द, बल्कि जल्द ही जल्द उनके मुखालिफिन और उनके दुश्मन वापस दोस्त बनकर हाजिर हो जाएंगे। मोहब्बत का ये तलस्म तीर बाहदफ तलस्म है, बहुत ही ज़बरदस्त और अच्छे अंदाज में काम करता है अगर आप अच्छे अंदाज में लिखोगे।
تو دوستوں اس طلسم کو محبت کے لیے لکھا جاتا ہے، ابھی کے ابھی لکھے گا اور ابھی کے ابھی اس سے استفادہ حاصل کیجیے گا۔ طریقہ کار بہت زیادہ آسان ہے۔ اس طلسم کا لکھنے کا طریقہ یہ ہے کہ اس طلسم کو آپ لوگوں نے مشتری کے ساتھ میں لکھنا ہے۔ سب سے پہلے 2 عدد تعویذ لکھنے ہیں مشتری کے ساتھ میں۔ ساتھ کیسے نکالا جاتا ہے اور عنصر کیسے نکالا جاتا ہے، آپ لوگوں کے آسانی کے لیے ڈسکرپشن لسٹ میں دونوں لنک میں نے رکھے ہیں، وہاں سے آپ لوگ ساتھ بھی آسانی سے معلوم کر سکتے ہو اور عنصر بھی آسانی سے معلوم کر سکتے ہو، کیونکہ بغیر ساتھ اور عنصر کے معلوم کیے آپ جو بھی عمل لکھو گے وہ بالکل کام نہیں کرے گا۔ ساتھ کا بھی آپ لوگوں نے خیال رکھنا ہے اور عنصر کا بھی آپ لوگوں نے خیال رکھنا ہے۔ پیارے دوستو، اگر آپ لوگوں کے طلسمات، تعویذات یا کوئی عملیات کام نہیں کرتا ہو تو اول و آخر آپ لوگوں نے 22 مرتبہ آیت کرسی پڑھ کر اس عمل پر پھونک مار دینی ہے جو عمل آپ کرنا چاہتے ہو، تو انشاءاللہ اللہ کے حکم سے اور آیت کرسی کے برکت سے وہ عمل چھل پڑے گا۔ تو دوستو، مشتری کے ساتھ میں جب آپ 2 عدد طلسم لکھو گے، جہاں آپ لوگوں کو 721 دکھائی دے رہا ہے، اس کے نیچے آپ لوگوں نے اپنا نام، اپنی والدہ کا نام اور مطلوب کا نام اور مطلوب کی والدہ کا نام ضرور لکھنا ہے۔ اس کے بعد دونوں تعویذوں کو الگ الگ ایک پلاسٹک اور 4 نیلے کپڑے کا کور دے کے ایک نقش اپنے بازو پہ باندھ دینی ہے یا گلے پہ ڈال دینی ہے، دوسرا نقش عنصر کے مطابق استعمال کرنا ہے۔ عنصر کے مطابق نقش کیسے استعمال کیا جاتا ہے، عنصر کا ویڈیو میں جب آپ جاؤ گے تو وہاں آسانی سے میں نے سب کچھ سمجھایا آپ لوگوں کو۔ پیارے دوستوں، جمعے کے دن انشاءاللہ رزق و روزی کی بندش ختم کرنے کے لیے، کاروبار اور پیسوں کی بندش ختم کرنے کے لیے اور پیسوں کی بارش برسانے کے لیے ایک عمل میں ڈالوں گا، جمعے کے دن تک ضرور میرے ساتھ رہیے گا۔ تو دوستوں، جب آپ لوگ 2 عدد تعویذ استعمال کر سکو تو محبت کے لیے آپ لوگوں نے الگ سے 6 عدد بتیاں لکھنی ہے جو کہ طلسمات اکیڈمی چینل میں نے رکھے ہیں۔ پیارے دوستوں، اس طلسم کو پینے پلانے کے لیے بھی استعمال کیا جا سکتا ہے اگر محبوب قریب ہو، اور تعویذ کے لیے بھی استعمال کیا جاتا ہے۔ امید کرتا ہوں کہ آج کا یہ ویڈیو اور یہ طلسم آپ لوگوں کو پسند آ گیا ہوگا۔ اگر ویڈیو اور طلسم پسند آ گیا ہے تو اسے ضرور شیئر کیجیے گا اپنے ٹویٹر، انسٹاگرام، ٹیلی گرام اور سوشل میڈیا کے اکاؤنٹس میں۔ ہو سکتا ہے کہ کسی دوسرے مصیبت زدہ بہن بھائی کا بھلا ہو تو اس کار خیر میں ہمارا اور آپ کا برابر کا حصہ ہوگا، کیونکہ طلسمات اکیڈمی چینل جو بنایا گیا ہے اس کو صرف اچھے کاموں کے لیے، خیر اور فلاح کے کاموں کے لیے بنایا گیا ہے، نہ کہ کالا جادو سیکھنے سکھانے کے لیے اور کالا جادو کرنے کے لیے۔ کالا جادو سے خود بھی دور رہیے گا، اپنے فیملی اور اپنے ان دوستوں کو بھی دور رہنے کی تلقین کیجیے گا، کیونکہ کالا جادو ایک وبا ہے، ایک لعنت ہے، ایک بیماری ہے۔ اگر آپ دوسرے پہ کرو گے تو کل یہ آپ کی طرف پلٹے گا۔ تو دوستوں، اگر ویڈیو پسند آ گیا ہو تو اسے شیئر ضرور کیجیے گا اپنے ٹویٹر، انسٹاگرام، ٹیلی گرام اور سوشل میڈیا کے اکاؤنٹس میں۔ ہو سکتا ہے کہ کسی دوسرے مصیبت زدہ بہن بھائی کو یہ ویڈیو اور یہ طلسمات پہنچے اور وہ اس سے استفادہ حاصل کر سکے۔ پیارے دوستوں، کومنٹ باکس میں کومنٹ کیجیے گا کہ آپ لوگوں کو یہ ویڈیو کیسا لگا، خصوصاً اپنے رائے سے مجھے ضرور آگاہ کیجیے گا کہ ان طلسمات میں آپ لوگوں کو کوئی مشکلات تو نہیں آ رہے ہو۔ اگر ان ویڈیوز کے بارے میں یا ان طلسمات یا عملیات کے کسی بھی مسئلے کے بارے میں آپ لوگوں کو رہنمائی کی ضرورت ہو تو آپ لوگ کسی بھی ٹائم کومنٹ باکس میں کومنٹ کر سکتے ہیں اور انتظار کریں، انشاءاللہ میں باری باری آپ لوگوں کا جواب دیتا رہوں گا۔ پیارے دوستوں، رمضان کے اس بابرکت مہینے میں اپنے لیے بھی دعا کرتے رہے گا، ہمارے لیے بھی دعا کرتے رہے گا، خصوصاً میرے فیملی کو، اور مجھے ضرور اپنے دعاؤں میں یاد رکھیے گا، کیونکہ میں آپ سب بہن بھائیوں کا دعاؤں کا طلبگار ہوں۔ آپ لوگوں کی دعاؤں کا مجھے اشد ضرورت ہے۔ اگر ویڈیو پسند آ گیا ہو تو لائک ضرور کیجیے گا۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر و مددگار ہو۔ اللہ تعالی ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، شریر جادوگروں، شریر جنات اور شریر شیاطین کے نظر بد سے۔ اللہ تعالی ہم سب کی پریشانیاں اور تکالیف دور فرما دے، خصوصاً ان بہن بھائیوں کا جو اسپتالوں میں پڑے ہیں، جو گلوں میں پڑے ہیں، جو لا علاج ہے، جو مدد کے منتظر ہیں۔ آمین ثم آمین۔ اللہ حافظ۔